Alaikum, class 9. From today, we are going to start the first chapter of your book. Its name is Ideological Basis of Pakistan, and in today's topic, we are going to solve short question answers of this chapter. और मैं इस क्वेश्चन आंसर्स के साथ साथ आपको उनकी एक्सप्लेनेशन भी देती जाऊंगी ताकि जब आप उसको याद करें तो आपको पता हो कि हर आंसर के पीछे उसकी रीज़न क्या है या उसके पीछे मेजर इवेंट कौन सा टेक प्लेस हुआ है. लेट्स स्टार्ट आवर क्लास. ओके, हियर द क्वेश्चंस आर available. The first question says that you have to give the definition of ideology. Ideology, as the name is telling you, basically this word is derived from idea, एक ख्याल किसी भी चीज़ का. बट आइडिया जो होता है वो एक सिंगल एक इंसान का होता है, वो एक इंडिविजुअल का होता है. बट जब हम आइडियोलॉजी की बात करते हैं तो वो किसी एक इंसान की नहीं होती, वो एक लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल, जैसे कि एक कौम है, उसका एक कॉमन आइडिया जो होता है जिसके ऊपर सब यकीन रखते हैं, उसको आइडियोलॉजी कहा जाता है. As you can see, ideology means idea or belief that are shared by a large group of people. आइडिया एक बंदे का होता है लेकिन आइडियोलॉजी बहुत लार्ज ग्रुप की यानी एक कौम की होती है. जो एक कौम का पूरा आइडिया होता है उसको आइडियोलॉजी कहा जाता है. आइडियोलॉजी इज़ द बेसिस ऑफ ऑल कल्चर. उसने कहा है दुनिया के अंदर जितने कल्चर, जितनी पॉलिटिक्स, जितने इकोनॉमिक सिस्टम है वो आइडियोलॉजी की बेस पे ही चलते हैं. और अ नेशन इज़ आइडेंटिफाइड एंड रिकग्नाइज्ड बिकॉज ऑफ इट्स आइडियोलॉजी. और एक नेशन, एक कौम जो होती है वो अपने नज़र, उर्दू में आइडियोलॉजी को नज़रिया कहते हैं. एक कौम दुनिया में पहचानी ही अपनी आइडियोलॉजी, अपने आइडियाज़ और अपने सोच की वजह से जानी जाती है. एक्सप्लेन द सोर्सेज ऑफ आइडियोलॉजी. नाउ द क्वेश्चन राइजेस कि भाई आइडियोलॉजी बनती कैसे है, कौन सी चीज़ है जो लोगों को एक ही चीज़ सोचने के ऊपर मजबूर करती है. आखिर कैसे एक कौम एक ही चीज़ सोच सकती है. तो इसका आंसर यह है कि सबसे पहले तो इट डजंट फॉर्म इन अ डे. आइडियोलॉजी को एक दिन में नहीं बन जाती. इट टेक्स ईयर्स एंड ईयर्स टू फॉर्म एन आइडियोलॉजी एंड यू कैन नॉट फोर्स इट. यू कैन नॉट फॉर्म एन आइडियोलॉजी फोर्सफुली. आप ज़बरदस्ती लोगों को किसी एक चीज़ को सोचने पे मजबूर नहीं कर सकते. जब वो एक हालात को देखते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता वो उन चीज़ के ऊपर यकीन करना स्टार्ट कर देते हैं और सोचना स्टार्ट कर देते हैं. जैसे कि इन द लेटर पार्ट ऑफ दिस चैप्टर यू विल रीड कि कैसे सब कॉन्टिनेंट में रहने वाले मुसलमानों ने आहिस्ता आहिस्ता उनके हालात इतने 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 बुरे होते गए कि दे स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट अ सेपरेट कंट्री. और किस तरह से फिर पाकिस्तान की आइडियोलॉजी बनी. तो आइडियोलॉजी के मेन सोर्स जो होते हैं वो रिलीजन, हिस्ट्री, कल्चर, ट्रेडिशन एंड कस्टम्स. द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज डिस्क्राइब एंड एक्सप्लेन पाकिस्तान की आइडियोलॉजी. वी हैव टू टेल व्हाट इज़ द आइडियोलॉजी ऑफ द पाकिस्तान. बेसिकली पाकिस्तान इज़ एन आइडियोलॉजिकल स्टेट. आइडियोलॉजिकल स्टेट का मतलब ये है कि पाकिस्तान को एक आइडिया की बेस पे बनाया गया था. दुनिया में बहुत सारे कंट्रीज़ होते हैं जो कि रंग और नस्ल की बेस पे बनाए जाते हैं. दुनिया में बहुत सारे कंट्रीज़ होते हैं जो लैंग्वेज की बेस पे बनाए जाते हैं, जो कि सेम लैंग्वेज बोलने वाले लोग एक जगह पे रहते हैं और उनका वो कंट्री बन जाता है. बट पाकिस्तान एक ऐसा कंट्री है जिसको आइडियोलॉजी की, एक ख़याल की बुनियाद पे बनाया गया. और वो ख़याल क्या था? वो ख़याल ये था दैट अल्लाह अलमाइटी इज़ द मास्टर ऑफ ऑल अथॉरिटी. अल्लाह ताला वाहिद है, अल्लाह ताला की वहदानियत है, रसूल पाक की रसालत है. ठीक है. और ये कि मुसलमानों का जो दीन है, जो इस्लाम है, वो सिर्फ़ आपको इबादत के बारे में नहीं बताता, वो आपको ज़िंदगी के हर मामले में आपकी हेल्प करता है, आपको गाइड करता है. सो मुसलमानों को अकॉर्डिंग टू देयर रिलीजन दे शुड हैव दिस लिबर्टी टू लिव देयर लाइव्स अकॉर्डिंग टू द रिलीजन. बेसिक एंड फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ पाकिस्तान आइडियोलॉजी. उसने कहा पाकिस्तान की आइडियोलॉजी आई कहाँ से है, किस चीज़ से इंस्पायर हुई है. तो दो चीज़ें हैं. तौहीद यानी कि अल्लाह ताला की वादानियत, वननेस ऑफ अल्लाह. एंड रिसालत रेफर्स टू दैट द हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द फाइनल एंड द लास्ट प्रॉफिट ऑफ अल्लाह अलमाइटी. तो दीज टू आर द मेन थिंग्स फ्रॉम विच वी हैव डिराइव्ड द आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान. राइट अ शॉर्ट नोट ऑन द इकोनॉमिक बेसिस ऑफ पाकिस्तान. दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रही होती. तो लेट मी एक्सप्लेन इट लाइक इन सिंपल वर्ड्स फॉर यू. इसमें बेसिकली ये पूछा गया है कि पाकिस्तान बनने से पहले मुसलमानों के आखिर ऐसे क्या हालात थे, मौशी हालात यानी कि इकोनॉमिक कंडीशन मुसलमानों की ऐसी क्या थी कि उन्होंने मजबूर होकर एक अलग मुल्क के बारे में सोचना स्टार्ट कर दिया. उसका आंसर यह है कि बिफोर द ऑनसेट. ऑनसेट मीन्स स्टार्ट होना. बिफोर द ऑनसेट ऑफ पाकिस्तान मूवमेंट, पाकिस्तान मूवमेंट के स्टार्ट होने से पहले द इकोनॉमिक कंडीशंस ऑफ मुस्लिम दैट वर लिविंग इन सब कॉन्टिनेंट वॉज वेरी बैड. द मुस्लिम्स दैट दे वर लिविंग इन द सब कॉन्टिनेंट, उनकी मौशी हालत बहुत बुरी थी. और उसकी बुरी होने की रीज़न ये थी कि उस वक़्त अंग्रेज़ों का राज था बरे सग़ीर के ऊपर और वो मुसलमानों को किसी भी सूरत कोई भी
فیور دینے کے لیے تیار نہیں تھے. انہوں نے اس طرح کے قانون بنائے ہوئے تھے کہ وہ صرف ہندوؤں کو فیور کیا کرتے تھے, مسلمانوں کو فیور نہیں دی جاتی تھی. مسلمانوں کے اوپر بہت ایکسٹرا قسم کے وہ اس طرح کے آپ کہتے ہیں کہ سینکشنز لگاتے تھے کہ مسلمانوں کے لیے وہاں پہ بزنس کرنا آسان نہیں تھا. مسلمانوں سے ان کی جائیداد چھین کے ہندوؤں کو دے دی گئی. مسلمان جو اپنے گھروں میں رہتے تھے وہ انہی گھروں میں رہتے رہتے انہی کے کرائے دار بن گئے. اسی طرح سے مسلمانوں کو گورنمنٹ کی جابز نہیں دی جاتی تھیں, آرمی کی جابز نہیں دی جاتی تھیں. سو اوور آل وی کین سے دیٹ دا اکانومک کنڈیشنز آف مسلمز ور ویری بیڈ. دے ور لائک دا ویری پور, بہت غریب طبقہ جو سوسائٹی کا ہوتا ہے وہ مسلمان تھے. وہ اتنے تنگ تھے کہ وہ اپنی بیسک ضروریات بھی پوری نہیں کر سکتے تھے. تو اس چیزوں سے تنگ ہو کے آہستہ آہستہ مسلمانوں نے سوچنا اسٹارٹ کیا کہ یار اگر اتنے ظلم و ستم میں رہنا ہے اور ہندوؤں کے ساتھ اگر اسی طرح سے گزارا کرنا ہے تو پھر زندگی گزارنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. اور دیکھیں اس میں یہی لکھا ہوا ہے, ان شارٹ مسلمز ور لیونگ ان اے ویری بیڈ اکانومک اسٹیٹ وچ لیڈ ٹو دا آئیڈیا آف پاکستان. سے انہوں نے سوچا کہ یار اتنی بری کنڈیشن میں رہنے سے اچھا ہے کہ ہم اپنے لیے ایک الگ ملک کا ایک جدوجہد اسٹارٹ کریں. اسٹیٹ بریفلی سر سید رول ریگارڈنگ دا ٹو نیشن تھیوری. سر سید احمد خان ٹو نیشن تھیوری تو میں آپ کو بعد میں ایکسپلین کروں گی ہی, اس کا ایک سیپریٹ کوشچن ہے پورا کمپلیٹ, وہ انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. لیکن یہاں پہ یہ پوچھا ہے کہ سر سید احمد خان کا کیا رول ہے ٹو نیشن تھیوری میں. تو لیٹ می ٹیل یو دیٹ سر سید احمد خان ایکچولی ہی واز دا فرسٹ پرسن ہو کوائنڈ دس ٹرم. مطلب انہوں نے یہ لفظ بنایا دو قومی نظریہ. سر سید احمد خان نے کہا کہ دیکھو بھائی ہندو اور مسلمان کئی صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ ابھی تک ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ان کا ریلیجن مختلف ہے, ان کی زبان مختلف ہے, ان کا کھانا پینا زندگی گزارنے کا ہر طریقہ ایک دوسرے سے مختلف ہے. تو یہ صرف دو مذاہب نہیں ہیں, یہ دو قومیں ہیں جو ایک ملک میں رہ رہی ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر امن رہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان دو قوموں کو ایک دوسرے سے الگ الگ کر دیا جائے. ان کے لیے دو ڈفرینٹ کنٹریز ہونے چاہئیں. Later this idea developed into the Pakistan movement and that is how the two nation theory idea was presented. اگلا کوشچن بھی ٹو نیشن تھیوری اور سر سید احمد خان کے بارے میں ہے. The notes are displayed here, you can see. سر سید احمد خان واز ویری بروکن اوور دا اکانومک کنڈیشن آف دا مسلم. سر سید احمد خان کو بہت دکھ ہوتا تھا مسلمانوں کی حالت دیکھ کے. بر صغیر کے اندر مسلمان تعلیم سے بھی دور تھے اور ویسے بھی بہت زیادہ ان کے اوپر غربت آئی ہوئی تھی, اور مسلمانوں کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں تھا کہ ہم لوگوں کو اپنی حالت سنوارنے کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو ایسے میں سر سید احمد خان نے علی گڑھ موومنٹ کا اسٹارٹ کیا. علی گڑھ موومنٹ بیسکلی یہ موومنٹ تھی کہ سر سید احمد خان نے اسکول بنائے, کالجز بنائے, رسالے چھاپے, صرف اس چیز کے لیے کہ مسلمانوں کو کنونس کیا جائے کہ یار آپ لوگ ایجوکیشن کی طرف واپس آئیں, آپ تعلیم حاصل کرنا شروع کریں. کیونکہ اس سے پہلے نا مسلمان تعلیم نہیں حاصل کرتے تھے. مسلمان کہتے تھے کہ یہ انگریزوں کی تعلیم ہے, یہ کافروں کی تعلیم ہے, تو ہم نے اس کو حاصل نہیں کرنا. جس کی وجہ سے کیا ہوا, جب آپ تعلیم حاصل نہیں کریں گے تو آپ دنیا میں زندگی میں بہت پیچھے رہ جائیں گے. تو مسلمانوں کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا. تو پھر آہستہ آہستہ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو کنونس کرنا اسٹارٹ کیا کہ بھائی آپ لوگوں کو ایجوکیشن کی ضرورت ہے, آپ لوگ ایجوکیشن کی طرف آئیں. اس طرح سے پھر جب آہستہ آہستہ مسلمانوں نے پڑھنا لکھنا اسٹارٹ کیا تو انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے اپنے حالات بدلنے کے لیے, اپنے حقوق لینے کے لیے انہیں کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اور پھر آہستہ آہستہ ہم اپنے پاکستان موومنٹ کی طرف موو کرتے گئے. اسٹیٹمنٹ آف قائد اعظم ان ریلیشن ٹو نان مسلم مائنورٹیز ان پاکستان. جب پاکستان بن گیا اور ہجرت کا پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا اینڈ پیپل ور مائگریٹڈ فرام پاکستان ٹو انڈیا اینڈ فرام انڈیا ٹو پاکستان, یو نو, تب قائد اعظم ایڈریس دا نیشن. تو انہوں نے کہا کہ جو مائنورٹیز یعنی کہ جو نان مسلمس پاکستان میں رہتے ہیں ان کے رائٹ کے بارے میں, دیٹ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسک. اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کو اس چیز کی مکمل آزادی ہے کہ آپ اپنی مسجد میں جائیں. یو آر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز. اور اگر آپ ہندو ہیں تو آپ اپنے مندروں میں جانے کے لیے آزاد ہیں. قائد اعظم نے کہا یو کین مے بلانگ ٹو اینی ریلیجن. آپ کا مذہب کوئی بھی ہو, آپ کی ذات پات کوئی بھی ہو, اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا ریلیجن اور ود دا بزنس آف دا اسٹیٹ. اس چیز سے کوئی لینا دینا, اس کا بزنس آف اسٹیٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ریاست کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ آپ کو ریلیجن کے معاملے پہ ڈکٹیٹ کرے یا وہ آپ کو مسلمان یا ہندو ہونے کی بیس پہ اچھا یا برا ٹریٹمنٹ دے. آپ مکمل آزادی ہے کہ آپ اپنا ریلیجن فالو کریں, اور ریاست کا کام یہ ہے کہ وہ آپ کو مکمل تحفظ فراہم کرے. سو ٹوڈے وی ہیو completed the short question answer of this unit. The notes are available. You can take these notes and you can prepare question answers from here. Thank you. Take care.